बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़ में मैं हूँ आपके साथ मशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस वक्त सियासी जो गहमा गहमी है वो अपने उरूज पर नज़र आ रही है। कल लाहौर में एक जलसा होने जा रहा है PDM का, और वैसे तो मौसम की जो शिद्दत है उसमें भी इजाफा हो गया है, बारिश का सिलसिला भी जारी है, लेकिन जो सियासी दर्जा हरारत है उसमें किसी भी तरह से किसी भी किस्म की कमी का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। और बज़ाहिर जो है वो बड़ा प्यार मोहब्बत, बड़ा इत्तेहाद और बड़ा इत्तेफाक इन तमाम जमातों के अंदर जो PDM में शामिल हैं उनमें नज़र आ रहा है, लेकिन अंदर की जो खबरें हैं वो कुछ ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ है। बहुत सारे मामलात के ऊपर इख्तिलाफात जो है वो सामने नज़र आ रहे हैं इस वक्त। तो बज़ाहिर ये जो इत्तेहाद और इत्तेफाक है ये हमें नज़र आ रहा है, लेकिन इससे पहले माजी में अभी कुछ अर्सा पहले, बहुत पुरानी बात भी नहीं है, ये सियासी जमातें खासतौर पे PMLN और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के बारे में क्या बातें करती थी, किन अल्फाज में एक दूसरे को याद करते थे ये लोग, जरा वो हमने कुछ शॉर्ट्स निकाले हैं और कंपाइल किए हैं आपके लिए। जरा ये देखिए, फिर इस पर डिस्कशन शुरू करते हैं। अपने ज़हन से ये बात निकाल दो, मैं एक बार नहीं, मैं 100 बार ऐसी हुकूमत को छोड़ दूंगा, तुम्हारा इस्तेमाल कभी नहीं करूंगा मैं। अब इंशाअल्लाह हम नवाज को घर भेजेंगे, मगर मियां साहब तुम घर नहीं जाओगे, तुम किसी और घर जाओगे, मैं बता रहा हूं। और मुझे पता है कि उस घर में आप कितने बहादुर हैं। इनके जितने शोबाज के नारे हैं, जितने ने नारे मारे थे, मैं वो नारे तो नहीं दोहराऊंगा, आपको सब याद हैं। अब आप सोच सकते हैं कि किस हद तक के बेईमान हैं। इनने हर किस्म की बेईमानी की है। आज सिंध की असेंबली ने रेजोल्यूशन पास कर दिया है, गो नवाज गो का। ओ मिस्टर ज़रदारी, सुन लो मेरी बात कि तुम्हारी ठगी और तुम्हारी चोरी जो है पूरी कौम जानती है। गो ज़रदारी गो, गो ज़रदारी गो। ओ ज़रदारी, तुम्हें क्या पता कि कौमों की गैरत क्या होती है। ज़रदारी, मैं आज इस अजीम मजमे को गवाह बनाकर कहता हूँ, खुद सीट खाली कर दो, पैसे हमारे हवाले कर दो, वगरना तुम्हें और तुम्हारे लुटेरे साथियों को इसी चौक के ऊपर उल्टा लटकाएंगे और तुमसे कौम की बहाली करेंगे। आप दोनों से सवाल है कि एक तरफ आपका बयानिया है पीपल्स पार्टी का, नून लीग का, तमाम जमातों का, एक तरफ इमरान खान का बयानिया था, स्टेटमेंट थी कि जब मैं इनके खिलाफ कार्रवाई करूंगा ये सारे एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होंगे। दूसरा, ये कॉमन मैन भी माजी में आप भी कहते रहे हैं, मोदी का जो यार है वो गद्दार है, और नून लीग के घराने से आवाज आती थी कि चोर डाकू लाड़काना की सड़कों पर इनको घसीटेंगे। आज ये सारे इकट्ठे हो गए, क्या इमरान खान का बयानिया भी नहीं ठीक हो रहा? इन्होंने एक हो जाना है, जरदारी और नवाज शरीफ ने इकट्ठे हो जाना है, क्योंकि इनके इंटरेस्ट एक है। गुफ्तगू आपने सुनी और फिर इमरान खान साहब की भी बात आपने सुनी। इम्तियाज साहब, ये तो प्रेडिक्शन सही साबित हो गई है खान साहब की, जिन्होंने कहा था कि मैं कह रहा हूँ ये एक हो जाएंगे, क्योंकि मुफादात की सियासत है, मसलहत की सियासत है। ये जी क्या बिल्कुल है? भी तो उन्होंने कह दिया था शुरू से ही। हाँ। और वैसे भी साफ नज़र आ रहा था। उसमें कुछ देर के बाद हम थोड़ा सा और भी जायज़ा लेंगे इसी किस्म की सूरत हाल का, कि ये जो इत्तेहाद बने हुए हैं कोalition से, ये कोई उसूलों की बुनियाद पे नहीं है, बल्कि इसका वाहिद मतमय नज़र है शराकत इक़्तिदार। वो इक़्तिदार जिसके तुफ़ैल मौलाना फजल रहमान जैसे रहनुमा 15-15 साल तक वज़ीरिस्तान में, यानी इस्लामाबाद के वज़ीरिस्तान में, शिमाली वज़ीरिस्तान में नहीं, यहाँ मुकीम रहे, सरकारी गाड़ियाँ उनको मिलती रहीं, और तब तक he was very happy। वो बहुत खुश थे, दुनिया भर में चक्कर भी लगाते रहे हैं। लेकिन जो कश्मीरी थे वो उनसे बहुत नाला थे। लेकिन जहाँ तक ये दो दूसरे बड़े घरानों का ताल्लुक़ है, इस पे तो मेरा ख्याल है अगर आप 10 प्रोग्राम भी कर लें, उनकी वो टेपें जो एक दूसरे के बारे में उन्होंने बातें की हुई हैं, तकारीर, वो कम, 10 प्रोग्राम भी कम पड़ जाएंगे। लेकिन इससे जाहिर होता है कि ये एक मुनाफकत उसको कह लें, गैर फितरी कह लें, जो इन्होंने इत्तेहाद अपना बनाया हुआ है। और फिर ख़ास तौर पर जिस तरह मरियम सफदर साहिबा उसको ड्राइव कर रही हैं, बावजूद इसके कि बहुत सारे इनके बयानात गुज़श्ता 3-4 बरसों के बाद, चाहे वो पार्लियामान में थे, चाहे वो अदालत के सामने थे, उससे एक तज़ाद निकल के सामने आया, झूठ कोई पकड़ा गया, साबित हुआ, या
डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से वो गलत हक़ाइक़ बयान किए गए, चाहे वो कतरी ख़त था, चाहे कैलिब्री फॉन्ट था, बहुत सारी ऐसी बातें हैं। असेंबली के फोरम के ऊपर खड़े होकर तकरीरें भी थी जो गलत साबित हुई। तो इसलिए तो आम लोगों के बारे सोचने की बात है कि किस हद तक क्या ये लोगों को सोचना चाहिए कि झूठ बोलना क्या कोई गलत काम है या नहीं अखलाकी तौर पे। मुझे याद है एक जर्मनी के एक वज़ीर आला थे किसी एक सूबे के, उन्होंने एक मरतबा झूठ बोला प्रेस कॉन्फ्रेंस में और कहा कि मैं कसम उठाई उन्होंने कि मैं सच बोल रहा हूँ, और उन पे इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने अपने मुखालफिन की जासूसी करवाई थी, बाकायदा किसी फर्म को पैसे दिए थे कि दूसरी जमात जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के उनके हरीफ थे उनकी जासूसी करें। अब वो उन्होंने भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक लिहाज से कसम उठा कहा कि मैंने नहीं किया। 2 दिन के बाद वहाँ के एक बहुत मशहूर मैगज़ीन है स्टर्न, जिसका मतलब है स्टार, उसने वो रसीदें छाप दी पेमेंट की कि जो इन्होंने अदायगी की हुई थी उस फर्म को, और वो फर्म थी एक डिटेक्टिव फर्म, यानी जासूसी का काम करती थी। आप यकीन कीजिए कि इसके 3 या 4 दिन के बाद वो वज़ीर आला साहब जेनीवा के एक होटल में उन्होंने जाके खुदकुशी कर ली, क्योंकि झूठ उनका पकड़ा गया था। 5 बच्चे थे उनके, और ये कोई यानी कोई इमेजिन ही नहीं कर सकता कि इस लेवल का बंदा आके अवाम से और अपनी कौम से झूठ बोले, इस तरह की बात करे। जी ठीक है, वो चूंकि पब्लिक में पकड़े गए लिहाजा वो फिर उसको फेस करने के काबिल नहीं थे, इस हिम्मत ही नहीं रही उसमें कि आके लोगों को फेस करे कि भी मैंने झूठ बोला। और यहाँ पे इसके बरक्स जो है यहाँ हम दिन सुबह दोपहर शाम हम सुनते हैं इस किस्म की मुतज़ाद बातें, तकरीर भरी हुई हैं। तो अभी कुछ और थोड़ा सा हो जाए। मौलाना फजलुर रहमान साहब, चूंकि ये जो पीडीएम है या ये जो इत्तेहाद है इसके रूहे रवां हैं इस मर्तबा। नहीं, आप कुछ और कह रही थी, सरपंच कह रही थी। सरपंच कह लीजिए, ये ज़्यादा बेहतर वर्ड है। और उनको आजकल पार्लिमानी बेरोजगार का खिताब जो है वो भी मिला हुआ है, वो भी कहा जाता है उनको। ये भी कुछ बातें करते रहे हैं इससे पहले PMLN के हवाले से, ज़रा वो भी हमने निकाली हैं कि अब जो ये इतना ज़्यादा इस इत्तेहाद को लीड कर रहे हैं, इससे पहले ये इन लोगों के बारे में क्या राय रखते थे, ये क्या बात करते थे, ज़रा ये भी सुन लीजिए। मुस्लिम लीग के लोगों को बता दें कि अपने दौरे हुकूमत में मुल्क का खजाना आपने लूटा है, हमने नहीं लूटा। तुम्हारे चेहरे हमें मालूम है, तुम्हारा किरदार हमें मालूम है। इस हवाले से हमें ज्वाइन किया है इस वक्त सीनियर सहाफ़ी हैं सबूक सैयद, और बड़ा दिलचस्प तबसरा और तज्जिया जो है वो करते हैं मौलाना फजलुर रहमान के किरदार के हवाले से। मैं बहुत शुक्रिया आपका सबूक, वक्त के लिए और प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। एक तो ये मौलाना फजलुर रहमान साहब का जो तर्ज अमल है या तर्ज सियासत है, ये किस किस्म की सियासत है, ये दुनिया में कहाँ पे होती है? इससे पहले वो क्या कर रहे थे, अब वो क्या कर रहे हैं, ज़रा रोशनी डालेंगे आप इस पे? हमारे जो जनरल मसाइल हैं तालीम के, सेहत के, रोज़गार के, इंफ्रास्ट्रक्चर के, वो तो कहीं भी ज़ेर बास नहीं आते। अब मजहबी जो तबका है वो अपने कारकुनान को सिर्फ मज़हब के हवाले से मुतमईन करना चाहता है, और वो उनके सामने एक ऐसे नकूश और ऐसी चीज़ें बयान करता है कि जो ख्वाबों की दुनिया है, और वहाँ पर उनको ये बताया जाता है कि हम अपने अक़ीदे का, अपने मसलक का, अपने फ़िरक़े का, अपनी फ़िक़्ह का हम दिफा करने के लिए निकले हैं। तो उस बुनियाद पर उनके साथ जो लोगों का मोहब्बत, अक़ीदत और जुड़त होती है वो बड़ी बेमिसाल और बड़ी मुनज़्ज़म और बड़ी मुस्तहकम किस्म की होती है। लेकिन हम ये देखते हैं कि ये नारा कि इस्लाम के लिए हम बाहर निकलते हैं, हम गरीब के लिए बाहर निकलते हैं, तो ये हमें बिल्कुल क्लियर हो गया कि गुज़श्ता 2 साल में पार्लिमान के अंदर हमने देखा कि गरीब के लिए कितनी आवाज़ उठाई गई और गुर्बत के ख़ात्मे के लिए क्या कोई प्लान किया गया। अभी भी सूरत हाल ऐसी है कि मुल्क कोरोना वायरस का शिकार है, और आए रोज़ हम देखते हैं कि पाकिस्तान में 30 to 40 का जो फिगर है वो तकरीबन रोज़ाना ख़बरें आ रही हैं। और हमारे गिरदो पेश जो पिछली दफ़ा कोरोना का वाक़या, अब कोरोना की पहली लहर आई थी तो इतनी अमवात की ख़बरें हमारे सामने नहीं आईं, लेकिन इस बार हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा ख़बरें आ रही हैं, और हम आए रोज़ अपने गिरदो पेश में लोगों को क़ब्रों में दफना रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो इज्तिमात हैं वो खुलेआम मुनक़्क़द हो रहे हैं और बाइसरार मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। मैं तो ये कहता हूँ कि जिस तरह बख्तावर साहिबा की मंगनी के मौके पर
بلاول ہاؤس نے اس بات کا خصوصی انتظام کیا تھا کہ وہاں پر لوگوں سے کہا کہ آپ جو بھی شرکت کریں گے ایک دن پہلے آپ نے سرٹیفکیٹ جمع کرانے ہیں وہ، تو اس کے بعد آپ تو میرا خیال یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ لاہور کا جو اجتماع ہو رہا ہے تو یہ اجتماع کرنا تو ان کا حق ہے، لیکن کیونکہ اب ایک خصوصی صورتحال ہے، اس صورتحال میں حکومت گیٹ پر ان سے یہ کہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جو لوگ بھی اس اجتماع میں شرکت کریں تو ان سے کہیں کہ وہ کرونا سرٹیفکیٹ کم از کم لے کر آئیں کہ ان کا نیگیٹو ہے، تو تب ان کو جلسہ گاہ میں چھوڑا جائے۔ اور جو لوگ وہاں شرکت کریں تو میرا خیال یہ ہے کہ کیونکہ کرونا بڑھنے کا اندیشہ ہے اور خطرہ ہے بہت بڑا، تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے قرنطین کرنے کا جو انتظام ہے وہ کیا جائے تاکہ وہ زیادہ محفوظ رہ سکیں، اور یہ نہ ہو کہ وہ اپنے گھروں کو جائیں تو وہاں پر ان کے گھر والوں کو کرونا کا مسئلہ شروع ہو جائے، یا نتیجے کے طور پر یہ ایک اور چیز بھی ہو سکتی ہے کیونکہ حکومت کے ساتھ تو اسپتال اتنے زیادہ نہیں ہیں اور صحت کی سہولیات بھی بہت زیادہ کم ہیں، تو میرا خیال یہ ہے کہ کیونکہ یہ جو ہمارے قائدین ہیں تو ان کو بھی اس بات کا ادراک تو ہے، کیونکہ ابھی کچھ عرصہ پہلے بلاول بھٹو وہ کیا کہتے ہیں کرونا کا شکار ہو گئے تھے، قمر زمان قاہرہ صاحب بھی شکار ہو گئے تھے۔ صرف اپنے لیے ہے سبوخ، وہ عوام کے لیے نہیں ہے۔ آپ بڑے لائٹر وے میں آپ نے بڑی سنجیدہ باتیں کر دی ہیں۔ میں اصل میں چاہ رہا ہوں کہ تاکہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچنا چاہیے، اور حکومت کو بھی اور جو اپوزیشن کے ہمارے عمائدین ہیں، آخر وہ سیاست میں بہت بڑے کھلاڑی ہیں، تو انہیں اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ لوگوں کی جانوں سے کھیلنا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اور باقی مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ ابھی آپ نے جو ان کا کلپ چلایا جس میں آپ نے ان سے کہا کہ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب پر الزام لگایا کہ انہوں نے ملک کو لوٹا ہے، قوم کو لوٹا ہے، اور پھر آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ نے جو دیگر کلپس چلائے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے، آصف علی زرداری صاحب کے، اور پھر شہباز شریف صاحب کے، اور میاں محمد نواز شریف صاحب کے، اور مولانا فضل الرحمان جو بات کر رہے ہیں وہی بات نواز شریف صاحب بھی کر رہے ہیں۔ چوری کہیں نہ کہیں تو ہوئی ہے نا، کس نے کی ہے کس نے نہیں کی ہے علیحدہ بات ہے، لیکن کہیں ہوئی تو ہے۔ نہیں دیکھیں، ایک بات یہ ہے کہ پھر میں لائٹر وے میں بات کروں گا کہ اراکین اسمبلی بننے کے لیے جو بنیادی شرط ہے الیکشن میں کھڑا ہونے کے لیے وہ یہ ہے کہ آرٹیکل جو 62 و 63 ہے اس پر بات الگ سے کی جا سکتی ہے، لیکن ابھی تک جو چل رہا ہے وہ تو یہی ہے نا کہ بندے کا صادق اور امین ہونا ضروری ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج بھی ایک انٹرویو میں کہا کہ میں صادق اور امین ہوں، اور وہ انٹرویو آج رات پاکستانی قوم ایک اور ٹی وی چینل پر دیکھے گی جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بات کر رہے ہیں۔ تو وہ جو صادق اور امین مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں تو لازمی صادق اور امین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سچا آدمی اور امانت دار آدمی، تو انہوں نے جب کچھ عرصہ پہلے میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ بات کہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ صادق اور امین ہیں، تو اگر ہم اس بات کے تناظر میں مولانا فضل الرحمان کو سمجھیں تو اگر یا تو وہ کل صادق اور امین تھے یا آج صادق اور امین ہیں، تو کہیں ایک تو ان میں تضاد پایا جاتا ہے۔ جی یہ بتائیے، اہم بات یہ امتیاز صاحب صرف ایک جملہ صرف بولوں گا کہ ایک جملہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج تک یہ جو بیان ہے یہ قومی اسمبلی کا ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج تک اپنے اس بیان کی تردید جاری نہیں کی کہ وہ جو بیان تھا وہ غلط تھا، تو اپنے جو الفاظ ہیں ان کو انہوں نے کہا کہ میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں، ایسا کوئی جملہ نہیں کہا، تو اب اس کی موجودگی میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یا تو کل صادق اور امین تھے یا آج صادق اور امین ہیں۔ نہیں آپ کو غلط فہمی ہے، وہ جب اپنے دونوں مختلف سچویشنز میں کئی ہوئی باتیں وہ کہیں گے کہ میں ایک لفظ پہ ایک حرف پہ قائم ہوں جو کچھ میں نے کہا تھا اور میں ثابت کر کے دکھاؤں گا آپ کو، لیکن یہ بتائیے کہ اسی قسم کا یہ جو طرز عمل ہے ایسے علماء دین کا، اس کی وجہ سے ان کے جو اپنے دینی حلقے ہیں، دوسرے جو مسالک ہیں، اس میں ان کی قبولیت کا کیا عالم ہے؟ یہ دیکھیں امتیاز صاحب، پاکستان میں ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ایک تو سیاستدان تو عموماً ہمارے ہاں یہ سمجھ گیا ہے، بات لوگوں کے ذہنوں میں آ گئی ہے کہ جب بھی ایک بندہ دوسرے بندے کو دھوکہ دیتا ہے، ڈاج کرتا ہے اور اس کے ساتھ چیٹ کرتا ہے، تو دوسرا بندہ اگر سمجھ جائے کہ اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے تو وہ کہتا ہے تو میرے ساتھ سیاست نہ کر۔ یعنی پاکستان میں دھوکہ، فراڈ، فریب اور چیٹ کرنا، اس کا متبادل جو لفظ ہے اس کو سیاست قرار دے دیا گیا ہے، اور یہ سیاست اسی طرز کے لوگوں کے اعمال کی وجہ سے یہ بن چکا ہے۔ اب ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہمارا مذہبی طبقہ ہے، اور میں بتاؤں کہ وہ بڑے معصوم لوگ ہیں جو دینی مدارس میں بچے پڑھتے ہیں، علماء اکرام ہیں، وہ دین کا ایک بڑا خاص مزاج رکھتے ہیں، تو وہ حلیہ جو ہے اس کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، تو کوئی بھی صاحب حلیہ ان کے سامنے آ جائے اور ان کے مسلک کا تاج پہن کر اور ان کے مسلک کی چادر کی بکل مار کر ان کے سامنے آ جائے تو وہ اس کو بہت زیادہ
ترجیح دیتے ہیں اور اس کو ایک بڑا کیا کہتے ہیں مقام دیا جاتا ہے. تو لازمی پھر جب یہ صورتحال ہوتی ہے تو ان کے جو لوگ ہیں کیونکہ وہ ایک فرقے کی صورت میں ہوتے ہیں, وہ اپنا مذہبی قائد, اپنا فقہی قائد, اپنا سیاسی قائد, اپنی مسجد کا امام, تو ہر چیز ایک ذات کے اندر دیکھتے ہیں. تو ان کی جو ذات والا صفات ہوتی ہے وہ تمام تر عقیدتوں کا ایک مرکز اور محور ہوتی ہے. تو اس کے نتیجے میں پھر لوگوں کے لیے اس کی اچھی بات اور بری بات دونوں ہر صورت میں قبول ہوتی ہیں. اور کیونکہ جو مذہبی ذہن ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ مرجع خلائق ہیں اور ان کی جو ذات ہے اس میں تمام تر خوبیاں جمع ہیں, تو وہ پھر ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کسی اور جانب دیکھنا. تو وہ اچھا ہو یا برا ہو, بندہ اپنا ہوتا ہے پھر. صحیح. اچھا یہ بتائیے, میں آپ نے تو کہا کہ یہ بڑے, چونکہ مدارس میں بالکل اس میں کوئی شک نہیں, بچے بڑے معصوم ہوتے ہیں, لیکن ان بچوں کو ورگلانے والے تو میرے خیال اتنے معصوم نہیں ہیں. اور یہ صاحب جو ہیں 2 مرتبہ اپنے 2 حلقوں سے ہارے ہوئے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان میں, اور اپنے حلقے سے زیادہ یہ جڑے ہوئے ہیں اس وقت لاڑکانہ اور لاہور سے. تو اس میں کچھ آپ کو کوئی تضاد نظر آتا ہے, یا بالکل یہ اپنی سیاسی ان کی ضرورت ہے اور ہمیں اس پہ افسوس نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں امتیاز صاحب, ایک بات تو یہ ہے کہ لاڑکانہ لاہور نے ایک دفعہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو انتخابات میں شکست دی. 97 کا غالباً 97 کا الیکشن تھا یا 96 میں جو الیکشن ہوا, اس میں مسلم لیگ نون کے میاں عمر فاروق میاں خان خیل صاحب تھے جنہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو شکست دی. ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے تھا. اور پھر فیصل کریم کنڈی صاحب نے شکست دی جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا. اور ابھی تحریک انصاف کے جو رکن قومی اسمبلی ہیں انہوں نے انہیں انتخابات میں شکست دی. تو مولانا فضل الرحمان صاحب اور باقی پارٹیوں کا بھی طرز عمل یہی ہوتا ہے کہ جب انتخابات میں وہ الیکشن ہار جاتے ہیں, انتخابات ہار جاتے ہیں, تو پھر وہ دھاندلی کا الزام لگاتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وہ یہی بات کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے اور ان کو الیکشن ہروایا گیا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ الیکشن ہار جاتے ہیں یا جو بھی کوئی الیکشن ہار جاتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ احتجاج کرے, اس کا آئینی اور قانونی حق ہے, لیکن اس کو ثبوت بھی فراہم کرنے چاہیے کہ اس جگہ پر, اس حلقے میں اس طریقے سے میرے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. تو جب یہ ساری چیزیں پیش کر دی جاتی ہیں تو اس کے نتیجے میں پھر جو فیصلہ کرنے والے ادارے ہیں تو وہ پھر اپنا فیصلہ بھی کرتے ہیں. میرا خیال ہے ایسی بات تو کہیں ہوئی نہیں ہے. اور دوسرا میں ایک اور بات یہ بتاؤں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی ذاتی حیثیت میں جتنی نشستیں ویسے پہلے لیا کرتے تھے, اس بار بھی ان کی نشستیں ہیں بلکہ تھوڑی زیادہ ہیں ان کی. تو اوورآل دیکھا جائے تو ان کی جگہ ان کے صاحبزادے مولانا اسد محمود صاحب اس وقت قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, اور وہ اوورآل ان کی جو نشستیں وہ پوری ہیں. لیکن ایک اور بات یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام سمیت اس وقت آپ نے دیکھا کہ مختلف جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں ان کے اندر حالات جو ہیں وہ بڑے کشیدہ اور بڑے خراب ہیں. جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, انہوں نے کل ہی اپنی پارٹی میں بلاول بھٹو صاحب کی ترجمانی سے استعفیٰ دے دیا ہے. اور اسی طرح پاکستان جمعیت علماء اسلام کے جو مرکزی سیکرٹری اطلاعات تھے حافظ حسین احمد صاحب, ان کو بھی غیر اعلانیہ طور پر پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات کے منصب سے ہٹا کر ان کی جگہ ایک اور صاحب کو, ریاض درانی صاحب کو پارٹی کا عہدہ دے دیا گیا ہے. اور خود جے یو آئی فے کے اندر اس وقت تقریباً مولانا شرانی صاحب کا, مفتی کفایت اللہ, گل نصیب خان صاحب اور حافظ حسین احمد صاحب, تو مطلب پارٹی کا جو نمایاں بڑے فیسز ہیں اس وقت پارٹی کے جلسوں جلوسوں میں ہمیں دکھائی نہیں دیتے. اور اس کی بنیادی وجہ بتائیں کیا ہے؟ پارٹیوں کے اندر جی بہت زیادہ جے یو آئی کے اندر جو یہ خلفشات نظر آ رہی ہے, خاص طور پہ حافظ حسین احمد صاحب بڑے پڑھے لکھے بزلہ سنج انسان ہیں, یہ ان کو کیوں سائیڈ لائن کر دیا؟ ان کی بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ آپ صاحب دیکھیں بہت عرصے سے ان کے ساتھ معاملات چل رہے تھے, اور کیونکہ ہر پارٹی کے اندر ایک ہوتی ہے کہ پارٹی سے کوئی بندہ بڑا ہو جائے یا پارٹی قائد سے اگر کوئی بندہ بڑا ہو جائے تو وہ پھر قبول کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا, اتنا قابل قبول نہیں ہوتا. تو عموماً پارٹیوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ پاکستان میں کیونکہ فلور کراسنگ بھی بڑا اہم ایشو رہا ہے ایک دور میں, اور اسی لیے جو 18ویں ترمیم کے اندر یہ بات بھی کہی گئی کہ کوئی بندہ اگر کوئی دوسری پارٹی جوائن کرنا چاہے گا تو وہ اسمبلی کی سیٹ سے استعفیٰ دے, اور استعفیٰ دینے کے بعد وہ یہ کرے گا. لیکن یہاں حافظ صاحب کے ساتھ تو معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے کہ اصل مسئلہ تو بہت لمبا ہے, اگر میں بیان کروں تو شاید آپ کو اتنا ٹائم نہیں ہوگا, لیکن مختصراً میں بیان کر دیتا ہوں کہ 2007 میں
متحدہ مجلس عمل کی جب موجود تھی اور بلوچستان میں اور KPK میں ان کی گورنمنٹ تھی اور مرکز میں اپوزیشن میں تھے، تو اس وقت MMA نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے گی اور پرویز مشرف صاحب کو دوبارہ منتخب ہونے کا موقع نہیں دیا جائے گا۔ اس وقت جب یہ فیصلہ ہو گیا تو فیصلہ ہونے کے کچھ دن بعد جیسے ابھی انہوں نے استعفوں کا فیصلہ کیا اور استعفوں کا فیصلہ کرنے کے بعد ٹی وی چینلز کو بتانے کے بعد پھر ان کو خیال آیا کہ استعفیٰ دینے کا فیصلہ کوئی زیادہ بہتر فیصلہ نہیں ہوگا، یہ مزید پرابلم کریٹ کر سکتا ہے۔ اسی لیے پھر 31 دسمبر کی ڈیڈ لائن دی گئی اور پھر کہا کہ اس پر غور و خوض کیا جائے گا، اور مریم نواز صاحبہ اور بلاول زرداری صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملنے ان کے گھر گئے اور وہاں پر اندر یہی ساری گفتگو ہوئی۔ تو اس وقت بھی یہی ہوا تھا کہ MMA نے یہ اعلان تو کر دیا ہے، لیکن اعلان کرنے کے کچھ دن بعد ان کو یہ لگا کہ یہ جو اعلان ہم نے کر دیا یہ سیاسی طور پر بطور سیاسی حکمت عملی یہ کوئی درست بات نہیں ہے۔ تو اس پر پھر MMA نے اپنا اعلان واپس لینے کی کوشش کی۔ MMA سے مراد مولانا فضل الرحمان صاحب نے، قاضی حسین احمد صاحب یعنی جماعت اسلامی اور JUI میں حافظ حسین احمد صاحب وہ اپنے اعلان پر ڈٹے رہے اور حافظ صاحب نے استعفیٰ دے دیا۔ تو اصل میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اختلافات کی جو بنیادی وجہ تھی وہ یہی یہاں سے کہانی شروع ہوئی۔ استعفوں کی بات کی ہے سبوق، اب یہ استعفوں کا معاملہ جو ہے یہ آپ کو لگتا ہے کیونکہ اس کی وجہ سے ایک تو جو پارٹیز ہیں PDM کے اندر ان میں بھی اختلاف تھا اور ودن پارٹیز بھی اختلاف ہے، لوگ استعفے نہیں دینا چاہتے، تو یہ مریم نے ایسے ہی بات تو کر دی، اب مسئلہ جو ہے وہ ان کو درپیش ہے؟ اچھا دیکھیں، یہ تو بہت پرانا سوال ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب گزشتہ سال جب اسلام آباد میں آزادی مارچ لے کر آئے تھے، ان سے کہا تھا کہ جب آپ ان اسمبلیوں کو فیک اسمبلیاں کہتے ہیں تو آپ کے اراکین اسمبلیوں میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی پارٹی کے لوگ یہاں پر کیوں موجود ہیں؟ تو اس وقت بھی وہ ان کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم دیکھیں گے، اور انہوں نے کہا جب یہ اسمبلیاں فیک ہیں تو فیک اسمبلیوں میں کیوں آپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو دوسری بات یہ تھی کہ دوسری پارٹیاں جو تھیں، آپ کو علم ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب الیکشن ہوا تھا، الیکشن کے اگلے روز یہاں اسلام آباد میں ہی تمام ہاری ہوئی پارٹیوں کا اجلاس طلب کیا تھا، اور تمام پارٹیاں یہاں پر جب اکٹھی ہوئیں تو ان سب سے یہ کہا گیا کہ ان اسمبلیوں کو نہ مانا جائے۔ تو اسی وقت ہی مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، باقی جو دیگر جماعتیں تھیں، ان سب نے مولانا فضل الرحمان صاحب کی اس تجویز سے اتفاق نہیں کیا تھا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا ایشو بھی تھا کہ خود ان کی پارٹی کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو شاید استعفیٰ نہیں دینا چاہتے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے اندر بھی اور پیپلز پارٹی کے اندر بھی، اور پیپلز پارٹی تو بہت کلیئر کٹ، پیپلز پارٹی تو آمادہ ہی نہیں ہو رہی تھی اسمبلیوں سے استعفیٰ دینے پر، اور وہ ان کا بڑا کلیئر موقف تھا کہ 85 میں جب ضیاء صاحب کے دور میں انتخابات ہوئے اور پیپلز پارٹی نے بائیکاٹ کیا، تو بائیکاٹ کرنے کے نتیجے میں پاکستانی سیاست کے اندر ایسے لوگ آگے کہ جن کا تعلق سیاست سے نہیں تھا بلکہ وہ دیگر شعبہ زندگی سے اور پروفٹ میکنگ کے جو عمل کا شریک تھے، وہ سارے لوگ آگے کرنے کے لیے لوگ ہمیشہ موجود ہوتے ہیں۔ جی ہاں، تو خلا کو پور کر دیا گیا۔ تو پیپلز پارٹی اصل میں یہی موقف رکھتی تھی۔ تو جب مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ اعلان کر دیا اور باقی لوگوں نے یہ کیا، تو اس وقت اجلاس تاخیر ہونے کی وجہ بھی یہی بنی تھی کہ بہت زیادہ اختلاف تھا کہ یہ استعفے دینے والی جو حکمت عملی ہے یہ ٹھیک نہیں ہوگی، یہ ہمارے لیے مزید پرابلم بھی کریٹ کر سکتی ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ پارلیمان ایک ایسا فورم ہے کہ جہاں پر ہمیں جا کر اپنی بات کرنی چاہیے۔ اس کا مطلب ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کا فورم بہت مؤثر فورم ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کے فورم پر جا کر وہ زیادہ بہتر انداز میں اپنی کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ موجودہ حکومت ہو یا پچھلی یہ اپوزیشن ہو، تو یہ ان سب کو اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ پارلیمان ہی وہ فورم ہے جہاں پر آپ اپنی بات کر سکتے ہیں۔ سڑکیں بلاک کرنا، جلسے جلوس نکالنا ٹھیک ہے، پولیٹیکل ایکٹیویزم کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں زیادہ بہتر جگہ یہی ہے کہ پارلیمان کے اندر آئیں اور وہاں پر آ کر اپنا نقطہ نظر جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے بیان کر سکتے ہیں۔ جو ہے وہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو ہو جائے اتنا بہتر ہے۔ بہت شکریہ سبوق سید آپ کے وقت کے لیے، بڑا زبردست اور بڑا ہی دلچسپ تجزیہ جو ہے وہ اس وقت کی جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس کے حوالے سے ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود جلسہ ہو رہا ہے۔ دیکھیے سبوق صاحب نے جو اتنی تاریخی ہمیں حقائق بتائے ہیں، بہت اب کم لوگوں کو یاد بھی ہیں، تو اسی لیے ہمارے پروگرام میں بلانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ ان کے اس حوالے سے معلومات کافی ہیں۔ ایک بات ہم سے پوچھنا بھول گئے، ہمارے پاس وقت چونکہ ابھی کم ہے، کہ تمام تر خامیوں کے باوجود مولانا فضل الرحمان میں کوئی کمال تو ہوگا کہ ان دونوں بڑی جماعتوں کے بارے میں گوہر افشانی کے باوجود آج وہ ان دونوں نے ان کو اپنا لیڈر مان لیا ہے۔ تو اب اللہ کرے کہ ایسی لیڈر رہیں، لیکن وہ اس پاکستان کو اور خاص طور پہ جو کورونا کی صورتحال ہے وہ سب وہ کدھر کو جاتی ہے ان کی سربراہی میں، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے اپنے اگلے موضوع کے ساتھ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
कोरोना तकलीफ दे मौत का सफर। दुनिया भर में 16 लाख अफराद की जान लेने वाला ये मरज अब मौत का दूसरा नाम है। कोरोना वायरस का मुकाबला सिर्फ एहतियात से मुमकिन है। हुकूमती SOPs कोरोना से बचाव का वाहिद रास्ता है। अपनी और अपने प्यारों की जानों की खुद फिक्र करें, समाजी फासले यकीनी बनाएं, अवामी इज्तिमात से दूर रहें, मास्क पहने और जिंदगी की कदर करें। याद रखें, अगर ये मरज मजीद बढ़ा तो शायद डॉक्टर्स और अस्पताल भी आपकी मदद ना कर सकें। तो एहतियात कीजिए, यही कोरोना से बचाव का रास्ता है। वेलकम बैक। नाज़रीन, भारतीय प्रोपेगेंडा के हवाले से EU डिसइंफो लैब की रिपोर्ट की बाज़गश्त जो है वो जारी है और इंडियन क्रॉनिकल्स और श्रीवास्तवा जो नेटवर्क है, ग्रुप नेटवर्क जो है, उसके हवाले से जो अब दुनिया के सामने हकायक सामने आए हैं और जिस तरह से भारत एक्सपोज हुआ है, उसके बाद हमने ये देखा कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुस्ताक जो भारत की स्पोक्स पर्सन है वजारत ख़ारजा के, उन्होंने अब वजाहतें और तावीलें पेश करना शुरू कर दी हैं और इस हवाले से उल्टा पाकिस्तान के ऊपर जो है वो सारा मलबा डालने की कोशिश की है। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ डिटेल्स जो है इम्तियाज साहब के पास इतनी ज़्यादा थी कि कल मुझे लगता है वो रह गई और मैं चाहूँगी उनसे कि आज ज़रा बलोचिस्तान के हवाले से ख़ास तौर पर जो प्रोपेगेंडा भारत करता रहा है इतने अरसे में, एक तो उसके ऊपर भी ज़रा रोशनी डालें और अब जो वजाहतें भारत की तरफ से दी जा रही हैं ज़रा इस पर भी कॉमेंट करते हैं। देखिए जी, हम अगर भारतीय वजारत ख़ारजा का जवाब यहाँ से देंगे तो कोई अजीब सा लगता है, इसलिए कि वो तो कहेंगे आप तो हमारे खिलाफ हैं ही हैं। उन्होंने कोई फैब्रिकेशन की बात की और डोसियर की बात ना चाहते उन्होंने उस डोसियर की भी बात कर दी जिसमें पाकिस्तान ने सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट कर दी हैं कि किस तरह भारत ने ये यहाँ पे दहशतगर्दी का एक बाज़ार गर्म कर रखा था अपने एजेंट्स के ज़रिए। लेकिन मैं देख रहा था अखबार, उसमें ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं डॉक्टर क्लॉड रैकिसेट्स, तो उनसे किसी ने पूछा कि जो EU डिसइंफो लैब की तरफ से रिपोर्ट आई है तो आपका उस बारे में क्या ख्याल है। तो उनका बड़ा दिलचस्प जवाब था। उन्होंने कहा कि मुझे कतन ताज्जुब नहीं है कि भारतीय वेबसाइट्स इस तरह की गुमराहकुन खबरें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या चीन के ख़िलाफ़ चला रही थी। उन्होंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि भारतीय हुकूमत इसमें मुलविस हो, मगर ये अमर उनका ज़रूर हैरान कुन है कि अगर भारतीय हुकूमत को इसका इल्म नहीं है, ये कैसे हो सकता है? ये मुमकिन नहीं है कि इतने बड़े पैमाने 750 आउटलेट्स हैं, नेटवर्क्स हैं, वो चल रहे हैं। 10 UN एक्रेडिटेड अगर एजेंसीज़ हैं, NGOs हैं जो कि पाकिस्तान में जो मजहबी अक़लियत हैं उनके हवाले से, FATF के हवाले से, बलूचिस्तान के हवाले से प्रोपेगेंडा कर रही हैं। अब उसमें डॉक्टर क्लॉड रैकिसेट्स ने एक और अच्छी बात ये कही कि बैनुल अक़वामी तौर पे अब भारत के अंदरूनी मामलात पे तवज्जो मरकूज़ होगी। अब लोग ये सोचेंगे वाक़तन कि भारत के अंदर क्या हो रहा है, और ये बात वाज़ेह हो गई है कि भारत ऐसी जमहूरियत नहीं है जिसका वो दावा करती है। एग्जैक्टली, सो एक्सपोज हो रहा है भारत। जी, ये तो बात हो गई कि किस तरह एक गैर मुल्की प्रोफेसर हैं, यानी ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और बड़े नामी ग्रामी हैं, उन्होंने किताबें वगैरह भी लिखी हुई हैं। बाकी अब बलूचिस्तान की बात है, ये कश्मीर के लिए गिव एंड टेक के तौर पे भारतीयों ने शुरू किया कि किस तरह, हालांकि कोई मवाजना कोई नहीं है। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक मुतनाज़ है, बलूचिस्तान बाकायदा पाकिस्तान की जो रिकगनाइज्ड तस्लीम शुदा बैन अक़वामी तौर पे तस्लीम शुदा बॉर्डर है उसके अंदर है और उस पर किसी का दावा भी नहीं है। लेकिन उसके बावजूद ख़ास तौर पे जब से नरेंद्र मोदी साहब आए और चूँकि उन्होंने जब अजीत डोवल साहब को अपना नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लगाया, और ये वही हैं जिसका अजीत डोवल साहब है जिन्होंने इंडिया टुडे की एक कंसल्टेशन में और इसके अलावा कई मौके पे उन्होंने बाकायदा अपनी तकारीर में कहा कि हमें जिस तरह हमने बांग्लादेश बनाया यही काम हम बलूचिस्तान के साथ कर सकते हैं। अब वो किस पैराए में उन्होंने बात की हमें नहीं मालूम, ठीक है, लेकिन जो तफसील कुछ थोड़ी बहुत हमें मालूम है वो ये है कि
सितंबर 2014 में ब्राह्मदाख बुगटी को एक बाकायदा, जो कि बलोच रिपब्लिकन आर्मी के सरबराह हैं, उनको बाकायदा दावतनामे के ज़रिए भारत बुलाया गया। उस वक्त वो स्विट्ज़रलैंड में थे और 12 घंटे के नोटिस पे ब्राह्मदाख बुगटी को तारिक फ़तेह, एक साहब हैं, बड़े नामी ग्रामी, पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत करते हैं, तो वो और तारिक फ़तेह साहब और ब्राह्मदाख बुगटी इकट्ठे पहुँचे भारत। अच्छा, ये मैं बातें कुछ सुनी सुनानी नहीं हैं, मतलब ये नाजरीन को मैं ये बता, लोग एकदम उछल पड़ते हैं कि ये कोई इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से या इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये बातें आ रही हैं। ये वो बातें हैं जो एक साहब हैं, भारत में रहते हैं और उनके साथ मेरी व्हाट्सएप पे कम्युनिकेशन होती रही, तो ये सारी इस बातचीत की बुनियाद वो कम्युनिकेशन है, मेरे पास महफूज है, कंप्यूटर में भी है, मेरे फ़ोन में भी वो मौजूद है। तो उन्होंने कहा कि मैं, ये साहब जो है, मैं नाम उनका नहीं लूँगा, अब वो रिटायर हो गए हैं, कहा कि मैं कातिलिया बुक्स एक पब्लिशिंग हाउस है दिल्ली में, ये उसके CEO थे उस वक्त, और इन्होंने तारिक फ़तेह से कहा कि ब्राह्मदाख बुगटी को आप लेके आएँ और हम आपको यहाँ पे एक्सपोजर देंगे और आप फिर एक किताब लिखें उसके ब्राह्मदाख बुगटी की तरफ से, जिसमें लिखा हो कि हिंदू इज़ नॉट माई एनिमी, यानी हिंदू मेरा दुश्मन नहीं है। ये किताब का टाइटल होना था। 4 महीने तक ब्राह्मदाख बुगटी साहब RSS, BJP और इनकी जितनी भी हम ख्याल जमाते हैं उनके मेहमान रहे, पूरा भारत में उन्होंने दौरा किया और तारिक फ़तेह भी साथ साथ थे। तो ये साहब कहते हैं कि मुझे जब अजीत डोवल से हम मिलने गए, क्योंकि मेरी सिफारिश पे वीज़ा उनको दिया गया और बाकायदा उस ख़त में लिखा भी गया अप्रूवल के कि ये हम फलां साहब के रेफरेंस से हम इनको वीज़ा दे रहे हैं, असल में वो मेहमान थे अजीत डोवल के। ठीक है। और उन 4 महीने वो वहाँ पे रहे। उसके बाद आपको याद होगा कि अगस्त 2015 में नरेंद्र मोदी साहब ने, अब जो इनका 15 अगस्त को, उनका चूंकि रिपब्लिक डे होता है 15 अगस्त को होता है, उस दिन उन्होंने ऐलान किया, अपने जो खिताब था अपनी कौम से, उसमें उन्होंने बलूचिस्तान के बलोच अवाम के दुख दर्द की बात की और कहा कि कितना जुल्म हो रहा है उनके साथ और हमें उनके साथ मुकम्मल हमदर्दी है। तो ये बिल्कुल एक चेन थी इवेंट्स की कि जिससे बड़ा वाज़े हुआ कि बाकायदा एक मंसूबे के तहत ब्राह्मदाख बुगटी, यानी जो बलोच अलहदगी पसंद तंजीमें हैं, उनको पाकिस्तान में एक तरफ दहशतगर्दी या वायलेंस के लिए इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया गया, दूसरा बलूचिस्तान को एक प्रेशर टैक्टिक के तौर पे इस्तेमाल किया गया कि अगर पाकिस्तान कश्मीर की बात करता है तो हम फिर बलूचिस्तान। और इन साहब का ये भी कहना था, मेरे पास वो व्हाट्सएप में वो गुफ्तगू मौजूद है कि इससे अगला स्टेप जो था वो था कि बलूचिस्तान की जलावतन हुकूमत कायम कर दी जाए और उसको भारत कबूल करे, यानी तस्लीम कर ले, और ये एक अगला स्टेप होना था। वो तो अल्लाह भला करे, हमारे यहाँ पे हुकूमतें मजबूत, एक लिहाज से एक मुत्तहिदा मुल्क है, मुकम्मल तौर पे आर्मी उसके पीछे है, एक बिल्कुल यूनाइटेड आर्मी जिसको कहते हैं, मतलब इराक की तरह नहीं है। अगर खुदा न खास्ता ये सूरत हाल इराक की तरह होती तो आज जो एक स्टडी थी उसके मुताबिक ये कहा गया था कि अमेरिका के एक थिंक टैंक की कि 2015 में पाकिस्तान के साथ टुकड़े हो जाएंगे, और उस वक्त उसमें ये कहा गया था कि 2015 में कहा जाएगा कि इंडिपेंडेंट रिपब्लिक ऑफ बलूचिस्तान भी एक मौजूद होगी इस नक्शे पे। खुदा न खास्ता पाकिस्तान नक्शे पे नहीं होगा दुनिया तो वो शुक्र है कि हमारी एक मजबूत फौज है और तमाम इदारों ने मिल के काम किया। तो ये जो मंसूबा था कि दिल्ली तस्लीम करेगा बलूचिस्तान की जलावतन हुकूमत को, वो बिल्कुल नाकाम कर दिया गया। अभी भी उनके ताल्लुकात बिल्कुल कायम हैं। और इस हवाले से आप मेरे ख्याल कुछ और सवाल आपसे ये पूछना चाह रही थी, कोई पहला वाकया है कुछ इस तरह कुछ पूछना चाह रही थी? पहला वाकया कि अमेरिका की चूंकि आपने बात की, तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि क्या दुनिया के जो दीगर ममालिक हैं वहाँ पर भी इसी किस्म की स्ट्रैटेजी रही है अमेरिका की और इसी तरह से प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है, या ये टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं? चूंकि अभी इराक की हमने बात की ना, तो हम इराक के चिल्ले चलते हैं कि जो कुछ इंडियन क्रॉनिकल्स में आया है, जो EU डिसइंफो लैब ने किया है रिपोर्ट के अंदर, सही, इससे मिलती जुलती एक बड़ा ऑपरेशन था $540 मिलियन का।
ایک برطانوی کمپنی ہے بیل پوٹنگر، اور اس کا کام ہے پبلک ریلیشنز، یعنی لوگوں کا امیج بہتر بنانا. سو 2004-05 میں CIA نے اور امریکی جو فوج ہے انہوں نے مل کے اس کو ایک کانٹریکٹ دیا، اور یہ باقاعدہ ڈاکیومنٹڈ ہے. اس کو سنڈے ٹائمز جو برطانیہ کا ادارہ ہے، اخبار ہے، انہوں نے اکتوبر 2016 میں یہ ایک رپورٹ لکھی، اور یہ وہ ٹائم تھا جب ایک اور NGO ہے بیورو آف انویسٹیگیٹو جرنلزم، یہ بھی لنڈن بیسڈ ہے. تو بیورو آف انویسٹیگیٹو جرنلزم نے جا کے کھوج لگائی کہ عراق میں CIA نے کیا کیا. اب جب کھوج انہوں نے لگائی، اور انہوں نے ایک بیل پوٹنگر کے ایک سابقہ ملازم تھے، کوئی مارٹن ویلز اس کا نام ہے، اس سے انہوں نے بات چیت کی، تو یہ پتہ چلا کہ $540 ملین کا ایک کانٹریکٹ تھا جو اس کمپنی کو ملا 2005 اور 10-12 کے درمیان. اور اس کا بنیادی کام کیا تھا؟ وہی کام تھا کہ آپ کے الزرقاوی، اسامہ بن لادن، الظواہری، ان سے ہم شکل لوگوں کے پہ مبنی آپ ویڈیوز بنائیں، چھوٹے چھوٹے ویڈیوز، پیغامات، ان کی بات چیت، اور جو ان کے علاوہ ان کے ساتھ دوسرے جو جنگجو تھے ان کو آپ ویڈیو میں لے کے آئیں، پیغام دے رہے ہیں، گنز اٹھائی ہوئی ہیں اور جہاد کا درس دے رہے ہیں. اب یہ کرتے تھے، انٹرنیٹ میں ڈالتے تھے یہ ویڈیوز. پھر ان کے پاس CIA کے پاس ایپ تھی، اس ایپ کی مدد سے یہ ٹریک کرتے تھے کہ اس وقت یہ ویڈیو کون کتنے شوق سے دیکھ رہا ہے. اچھا، پورا ایک پلانڈ ایک طریقہ کار تھا. اس ٹریکنگ کے ذریعے انہوں نے پھر بے شمار لوگوں کو پکڑا. اب بھلے کوئی ویسے ہی آپ تجسس میں وہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن انہوں نے باقاعدہ ٹریکنگ کی انٹرنیٹ کے ذریعے، اور ٹی وی میں بھی جو مقامی ٹی وی تھا لوکل انہوں نے چلائے ہوئے تھے، اس میں بھی یہ پلیس کیے جاتے تھے ویڈیوز، اور پھر لوگوں کو گرفتار بھی کیا. بہت سارے لوگ بیچارے اس میں بے گناہ مارے گئے، اکثریت جو تھی. لیکن یہ کام عراق میں ہوا ہے. اب کوئی اگر یہ کہے، اور اس میں ہم نہیں کہہ رہے، یہ بیورو آف انویسٹیگیٹو جرنلزم لنڈن بیسڈ، اور پھر باقاعدہ تمام، چاہے گارڈین ہے، سنڈے ٹائمز ہے، ان تمام اخباروں میں یہ رپورٹیں آئی ہوئی ہیں. اور اس میں جو مارٹن ویلز ہے اس کا بیل پوٹنگر کا، اس نے ایک بڑا فقرہ کہا، 3 الفاظ میں اس نے سم اپ کیا کہ یہ جو آپریشن تھا کس طرح ہم نے لوگوں CIA نے لوگوں کو پکڑا. یہ وہ رپورٹیں تھی جس کو کلیئر کرتے تھے، اپروو کرتے تھے جنرل ڈیوڈ پیٹریس. یہ وہ ہے کہ جو کہ سینٹ کام کا پھر سربراہ بھی بنا، عراق میں جو فورسز، کولیشن فورسز کا کمانڈر بھی تھا. سو مارٹن ویلز کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمارے لیے کام چشم کشا تھا، لرزہ خیز تھا، اور زندگی پر براہ راست اثر انداز ہونے والا. یعنی کس طرح آپ لوگوں کی ذاتی زندگی میں جا کے انٹروژن کر کے پتہ کرتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. سو یہ اگر امریکہ کر سکتا ہے، بھارت کیوں نہیں کر سکتا؟ اور بھارت نے، جیسے ہم نے پہلے بھی کہا کہ باقاعدہ، یہ میں بڑا کنونس ہو گیا ہوں کہ یہ ایک انڈو US یعنی بھارتی امریکی مشترکہ منصوبہ تھا، جو پہلے پاکستان پہ ٹارگٹ کیا اس نے، اور پھر جب CPEC کا سلسلہ آیا، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو شروع ہوا، پھر یہ چین بھی براہ راست اس میں ٹارگٹ بن گیا. یعنی اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس طریقے سے، پلان طریقے سے، اور کس لیول پر پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جاتا ہے. ایک پورا پروپیگنڈا آپریشن ہے جو اس سے پہلے عراق میں بھی ہو چکا ہے، اور اب بھارت جو ہے وہ یہ کر رہا ہے پاکستان اور چین کے خلاف. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. اب یہ پہلی آپ کے سامنے گورنمنٹ آئی ہے جس کی اب پالیسی ہے پاکستان کو انڈسٹریلائز کرنا، جس کی اب پالیسی ہے کہ ہم نے اپنی بزنس کمیونٹی کو انسینٹیوز دینے ہیں، ان کی رکاوٹیں ختم کرنی ہیں. پوری طرح اپنی انڈسٹری کی ہم مدد کریں گے، اور سیالکوٹ کی وہ بزنس کمیونٹی جس میں وائبرنسی ایسی ہے کہ وہ اپنی سڑکیں بھی بنا لیتے ہیں، اپنے ایئرپورٹ بھی، اور اپنی ایئر لائن بھی بنا لی ہے، ان کی اب ہم آپ کی پوری طرح مدد کریں گے. گجرانوالہ، گجرات، وزیر آباد، سیالکوٹ، یہ سارا جو علاقہ ہے، یہ ایک تو ایکسپورٹس کے لیے ہمارے لیے سب سے بہترین علاقہ ہے، جس کی اگر ہم مدد کریں تو ملک کا فائدہ ہوگا، ایکسپورٹس بڑھیں گے.
मेरी गवर्नमेंट का जो सबसे बड़ा मकसद है वो ये है कि इस मुल्क में गुर्बत कम की जाए, लोगों को गुर्बत से निकाला जाए। हमारे पास एक नौजवान आबादी है और हमें मुसलसल इनके लिए नौकरियां क्रिएट करनी हैं, और वो नौकरियां इंडस्ट्री से होती हैं, और ख़ास तौर पे स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री। हमारी अब पूरी कोशिश है कि जो जो मुश्किलात, रुकावटें स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को हैं, पूरी कोशिश है कि अब हम रुकावटें इनकी दूर करें। हम सिटी गवर्नमेंट्स लेके आ रहे हैं, और पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में जो सिटी गवर्नमेंट बनेगी वो डायरेक्ट इलेक्शन से मेयर इलेक्ट होगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, गैस का बहरान जो है वो इस वक्त हम देख रहे हैं, हर साल देखते हैं, भुगतते हैं, और ये सिर्फ गैस हो, चाहे बिजली हो, चाहे तेल हो, ये ऐसी चीज़ें हैं जिससे सिर्फ एक जो आम घरेलू सारिफ है वही मुतासर नहीं होता, बल्कि जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो बहुत बुरे तरीके से मुतासर होता है। क्योंकि इस मरतबा भी हमने देखा कि एक तो ताखीर से फैसला किया गया, पहले से मालूम होता है कि गैस की शॉर्टेज हो सकती है, सर्दियां आ रही हैं, तो फिर पहले से अगर दरामद करनी थी तो फिर ये फैसला पहले क्यों नहीं किया गया। अब दरामद का फैसला भी हुआ है और ऑर्डर्स भी दे दिए गए हैं। अब देखते हैं कि कब तक ये जो शॉर्टेज है इसको ओवरकम किया जाता है। आज इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इम्तियाज साहब, इस कदर प्लानिंग का फुकदान आखिर वजह क्या है, जब हर साल पता होता है कि शॉर्टेज होगी गैस की, सर्दियों में खास तौर पे? देखिए, इसमें जब माली मनफत, ज़ाती मफादात गालिब आ जाते हैं गवर्नेंस के निज़ाम में, तो फिर ऐसे ही कुछ होता है। अब जितनी भी सरकारी कॉरपोरेशंस हैं, हाँ, मैं यही पूछने वाली थी कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की जी, तो उसमें मैं थोड़ा मुताला कर रहा था, लोगों के साथ गपशप लगा रहा था कि हम आइडेंटिफाई करें कि इसकी बड़ी वजूहात क्या हैं कि 2015 से लेके अब 2020 तक हमारे ऊपर तेल के 2 शदीद बहरान और गैस के 2 बहरान आ चुके हैं। यानी एकदम एक बहरानी कैफियत पैदा हो जाती है, और बहरानी कैफियत में होता क्या है, आपको स्पॉट बाइंग करनी पड़ती है, मुख्तसर नोटिस पे आपको मार्केट में जाते हैं, वहाँ तो आपको चीज़ फिर महंगी मिलेगी ना। सही, जो हो रहा है इस मरतबा भी। तो उसका मतलब ये होता है कि आप फॉरवर्ड बाइंग नहीं करते हैं। फॉरवर्ड बाइंग का मतलब होता है कबल अज़ वक्त। सही। आप 3-4 महीने 5 महीने बाद के लिए आप एक साल तक फॉरवर्ड बाइंग हो सकती है, चाहे वो तेल हो चाहे गैस हो। और 2017 में मिसाल के तौर पे 2017 दिसंबर में जो हमें गैस चाहिए थी वो हमने जुलाई में कमीशन कर ली थी। यानी हमारे पास पहले से मिसाल मौजूद है कि 6 महीने पहले हमने ये ज़ख़ीरा अपने पास कर लिया था ताकि हमें कोई बहरान का सामना न करना पड़े। लेकिन ऐसा लगता है कि इस मुल्क में कोई फ़िलहाल मुझे कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। अगर हम गौर करें सिर्फ ऑयल एंड गैस सेक्टर को ही अगर आप ले लें, तो मैं किसी 1-2 एक्सपर्ट से बात कर रहा था कि मुझे बताएं कि बड़े बड़े अवामिल क्या हैं कि हर आनन फानन हमें एक बहरान का सामना करना। यहाँ तो आनन फानन भी नहीं है, बल्कि मुझे याद है अक्टूबर में उमर अयूब साहब और नदीम बाबर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हमें सर्दियों में शॉर्टेज का सामना करना पड़ेगा। तो भाई, आपने अगर अक्टूबर में कहा है तो क्या आपको पता नहीं है कि शॉर्टेज, इसका मतलब है कि मनसूबाबंदी नहीं थी। यानी आपने जब जून जुलाई में हमारे पास लीन पीरियड था उस वक्त आपको आइडिया नहीं था, और आप अक्टूबर में हमें बता रहे हैं, और उसके लिए आप जो कॉन्ट्रैक्ट्स जो टेंडर फ्लोट कर रहे हैं, जो प्रोसेस है वो आप नवंबर में शुरू कर रहे हैं। इतनी ताकीद से उसमें 5-6 बड़ी वजूहात हैं, और एक इसकी बड़ी जिम्मेदारी किस पे आयद होती है? एग्जैक्टली सबसे ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। सबसे बड़ी जिम्मेदारी लेट्स से हमारा जो प्लानिंग कमीशन है, ठीक है, प्लानिंग कमीशन हुकूमत के लिए मुख्तलिफ शोबों के लिए एक थिंक टैंक की हैसियत रखता है, जिसमें मुख्तलिफ जो अहम सरकारी इदारे हैं उनके नुमाइंदे भी बैठे होते हैं, बराह रास्त उनका ताल्लुक़ होता है, और उनका काम होता है कल और परसों के बियॉन्ड देखना कि 4 महीने के बाद 6 महीने के बाद हमारी ज़रूरियात क्या होंगी। सो ये बड़ी जिम्मेदारी प्लानिंग कमीशन की है, नाकाम हो गए। ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है? वो वजारत पेट्रोलियम है, इसलिए कि इस मुल्क में
पहिए को चलाना, बिजली घरों को चलाने का काम, चूल्हों को चलाने का और सप्लाई को यकीनी बनाने का काम वजारत पेट्रोलियम का है। और इसके वो करता धरता लोग हैं जो कि फैसलों करने में कलीदी हैसियत रखते हैं। उसमें चाहे वज़ीर है, चाहे मुशीर है, स्पेशल असिस्टेंट है या इस वजारत का सेक्रेटरी है, ये तमाम लोग उसके दूसरे बड़े ज़िम्मेदार हैं इस मुल्क में। ये वक्तन फ़वक्तन जो क्राइसिस या बहरान पैदा होता रहता है। तीसरी बड़ी वजह यह है कि वजारत में और इससे जितने मुतल्लिका इदारे हैं उनमें रिसर्च और मनसूबाबंदी नहीं है। ठीक है ही नहीं। चौथी बड़ी जिम्मेदारी आती है वो जितनी बड़ी कॉरपोरेशंस हैं, सुई सदन, सुई नॉर्दर्न, पाकिस्तान LNG लिमिटेड, पाकिस्तान स्टेट ऑयल, OGDCL, इनमें न मनसूबाबंदी है कोई और ना इनमें कोई रिसर्च है। और अंदाज़ा इससे लगाएं कि अक्सर ये जो इदारे हैं ये बग़ैर मुस्तकिल मैनेजिंग डायरेक्टर के हैं। अक्सर के पास जो है तो वो कायम मकाम MD है। अब कायम मकाम MD का क्या इंसेंटिव होता है कि मुस्तकिल MD ना आए, कि जो फरावानी होती है मुराआत की, तरगीबात की, वो उसको हासिल रहे। तो लिहाजा जो कायम मकाम MD है वो बड़े मज़े से अपनी राजधानी में बैठा हुआ है और बड़े तरीके से कोशिश करते हैं कि मुस्तकिल MD यहाँ पे ना आ सके। खत्म हो रहा है अभी मेरी बातें खत्म नहीं। अच्छा, टाइम लेकिन खत्म हो रहा है। पांचवा बड़ा जिम्मेदार जो है कि इन इदारों में एहतिसाब का, परफॉर्मेंस ऑडिट का कोई तरीक़ेकार नहीं है। माली ऑडिट, इन जो बड़ी तंजीमें जिनका हमने नाम लिया है, SNG, सुई सदन, सुई नॉर्दर्न, PS, 3-3 साल तक इनके ऑडिट नहीं होते, फाइनेंशियल ऑडिट्स। अगर फाइनेंशियल ऑडिट नहीं होते तो ज़ाहिर है आप किसी को रिस्पॉन्सिबल, किसी को आप जिम्मेदार भी नहीं ठहरा सकते हैं। इसी नोट पर प्रोग्राम को खत्म करते हैं। मुश्किल बुखारी इम्तियाज़ गुल साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।